बड़ा भाई छोटे भाई से मुखातिब होते हुए कहने लगा कि भाई पूरा हफ्ता संभाल लिया है मैंने, मेरे अकेले का बाप तो नहीं है, अब तेरी बारी है, तू संभाल अब्बा को। छोटे भाई ने जवाब दिया कि सिर्फ एक हफ्ता संभाल कर तेरी बस हो गई, मैंने जो पूरा महीना संभाला है वो तुझे नजर ही नहीं आया। बड़ा भाई बोला कि ओ भाई, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और तुझे पता है कि अब्बू हर वक्त बीमार रहते हैं, अगर इनसे कोई बीमारी मेरे बच्चों को लग गई तो कौन जिम्मेदार है इसका। वाह भाई वाह, तुझे अपने बच्चे तो नजर आ रहे हैं, मेरे बच्चों का ख्याल नहीं, मेहरबानी कर खुद गर्जी न दिखा। छोटे भाई ने जवाब दिया। बड़ा भाई बोला कि तू मेरा छोटा भाई है, मेरे आगे जबान न चला, और ये बीमारियों की गठड़ी तू ही रख अपने पास, मैं उतार रहा हूँ, संभालना हो तो संभाल लेना। ये कहकर बड़े भाई ने बाप को गाड़ी से उतारा और गाड़ी में बैठकर चला गया। छोटे भाई ने आगे बढ़कर बाप को सहारा दिया और बाप को पकड़कर घर के अंदर ले गया और बिस्तर पर पहुंचाकर बिठा दिया। इतने में छोटे भाई की बीवी ने आवाज़ दी, इधर आएं जी, ज़रा बात सुने। बेटे ने अपने बाप से कहा कि ठीक है अब्बू, सुकून करें, मैं आता हूँ वापस। जैसे ही वो अपनी बीवी के पास पहुंचा तो बीवी बोली कि आपने फिर इन्हें हमारे सर पर लाकर बिठा दिया, इतनी मुश्किल से तो गए थे। शौहर कहने लगा कि अब क्या करता मैं, जब बड़ा भाई ज़बरदस्ती मेरे गले डाल गया है। तो बीवी बोली कि मुझे लगता है कि आप शायद भूल ही गए हैं, पिछला पूरा महीना किस मुश्किल से संभाला है हमने इन्हें। शौहर कहने लगा, फिर तू ही बता मैं क्या करूं, बूढ़े बाप को घर से धक्के देकर निकालने से तो रहा, मुझे नहीं पता इन सब बातों का, मुझसे नहीं होती और खिदमतें। बीवी बरहम होकर कहने लगी। बूढ़ा बाप कमरे में ये सब बातें सुन रहा था। बीवी ने धमकी देते हुए कहा, या तो अब्बा यहाँ रहेंगे या फिर मैं। शौहर बोला कि बस कर दो तुम, देख लेता हूँ मैं। ये कहकर वो अपने कमरे में जाकर बैठ गया और सोचने लगा कि बड़ा भाई तो मेरे सर पर अजाब छोड़ गया है, अब मैं घर को देखूं या बाप को, आखिर कैसे संभालूं इन्हें। फिर खुद से कहने लगा, बेहतर यह है कि इन्हें ओल्ड एज होम में जमा करवा दूं, वहां तो मेरा दोस्त हसन भी है। ये सोचकर जेब से फ़ोन निकाला और हसन को कॉल मिलाई। हसन ने फ़ोन रिसीव किया और बोला कि हाँ भाई तौसीफ़, कैसे हो, कैसे याद किया आज। कहने लगा, बस यार तुमसे एक काम पड़ गया था। हसन बोला कि हाँ बताओ, क्या मदद कर सकता हूँ मैं तुम्हारी। तौसीफ़ ने कहा कि कॉल पर ये बात करने की नहीं है, मैं तुमसे मिलकर बात करना चाहता हूँ, तुम बताओ तुम किधर हो। हसन कहने लगा, मैं अभी ऑफिस पहुँचा हूँ, तुम ऐसा करो मेरे ऑफिस ही आ जाओ। तौसीफ़ बोला, ठीक है मैं अभी आता हूँ। तौसीफ़ घर से निकला और हसन के ऑफिस पहुँच गया। हसन के ऑफिस पहुँचकर तौसीफ़ ने बाप को जमा करवाने का कहा तो हसन हैरानगी से बोला कि इधर तुम अपने अब्बू को, लेकिन यार तुम तो दो भाई हो, दोनों में से एक भी नहीं रख सकता अपने वालिद को। तौसीफ़ कहने लगा कि यार कैसे रखें, बड़े भाई ने तो रखने से साफ इनकार कर दिया है और मेरे घर के अपने 100 मसले मसाइल हैं। हसन बोला कि ये जगह तुम्हारे वालिद साहब के लिए सूटेबल नहीं है। तौसीफ़ बोला कि कुछ नहीं होता, वो कौन से कोठियों में रहने के आदी हैं, सारी ज़िंदगी कच्चे मकान में गुजार दी है, यहाँ पे तो उन्हें कोई मसला ही नहीं होने वाला। हसन बोला कि चलो जैसे तुम्हें बेहतर लगे, जब तुम्हारा दिल चाहे उन्हें छोड़ देना। तौसीफ़ बोला कि ठीक है यार, मैं अभी लेकर आता हूँ उन्हें, बाकी जो भी खर्चा हुआ करेगा मैं दे दिया करूँगा, कोई फिक्र वाली बात नहीं है। तौसीफ़ वापस अपने घर पहुंचा, सीधा वालिद के कमरे में आ गया और वालिद से मुखातिब होकर कहा, अब्बू दरअसल मुझे ऑफिस के काम से कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जाना है और नाजिया के रिश्तेदारों में भी 2-3 शादियां हैं, इसीलिए उसे भी अपने मेके जाना पड़ेगा। बाप बोला कि अच्छा बेटा, तो फिर आप। तौसीफ़ ने बात काटते हुए कहा, तो फिर इधर तो कोई भी आपकी खिदमत के लिए नहीं होगा, मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, मैं आपको उसकी तरफ छोड़ देता हूँ, वो आपकी खिदमत में कोई भी कमी नहीं आने देगा। बाप बोला, अच्छा जैसा तुम्हें मुनासिब लगे। तौसीफ़ कहने लगा, तो फिर मैं आपको आज शाम ही उनकी तरफ छोड़ कर आता हूँ, बाकी मैं नाजिया से कहता हूँ वो अच्छी सी चाय बनाती है आपके लिए। यूं बाप ओल्ड एज होम पहुँच गया और अकेला बैठा हुआ सोचने लगा कि मेरे बच्चे मुझे बेवकूफ़ समझते हैं, लेकिन मुझे सब नज़र आ रहा है, जो कुछ वो मेरे साथ कर रहे हैं वो माजी की यादों में गुम हो गया। मुबारक हो, अल्लाह ने आपको बेटे से नवाजा है, डॉक्टर ने अस्पताल में बच्चा उसकी गोद में डालते हुए कहा था, और मैं कितना खुश हुआ था कि अल्लाह ने एक और बेटा दे दिया है मुझे, और मैं सोच रहा था कि ये बड़ा होकर मेरा सहारा बनेगा। मैं दोनों बेटों को खेलता हुआ देखता था तो कितना खुश होता था कि मेरे बेटे नहीं बल्कि मेरे 2 बाजू हैं।
اور سوچتا تھا کہ کل یہ میرے بڑھاپے کا سہارا بنیں گے۔ بوڑھا باپ ماضی کی یادوں کو سوچ کر رونے لگ گیا اور خود سے کہنے لگا، میں نے تو سوچا تھا کہ میرے بچے میرا سہارا بنیں گے، پر غلط تھا۔ اب وہ بیوی بچوں والے ہیں، اب میری کوئی جگہ ہی نہیں ہے، نہ ان کے دل میں اور نہ ان کے گھر میں۔ 1.5 ماہ اس بات کو گزر گیا۔ توصیف ہمیشہ فون پر کہہ رہا ہوتا ہے کہ سر کب تک پہنچیں گے آپ، سب لوگ میٹنگ میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ واپسی پر سر نے جواب دیا کہ میں تھوڑا لیٹ ہو جاؤں گا، تم ایسا کرو کہ آج کی میٹنگ کینسل کر دو۔ توصیف پھر سے بولا کہ سر کینسل کر دوں، لیکن سر یہ میٹنگ تو ہمارے پروجیکٹ کے لیے بہت امپورٹنٹ تھی۔ سر نے جواب دیا کہ ہاں مجھے پتا ہے، تمہیں جو کہا ہے تم وہی کرو، باقی میں خود آ کر دیکھ لوں گا۔ توصیف نے اوکے سر کہہ کر فون بند کر دیا۔ چند گھنٹوں کے بعد توصیف آفس سے نکل کر جا رہا تھا کہ راستے میں اس کی ملاقات اس کے سر سے ہو گئی۔ سر نے پوچھا کہ پھر کیا بنا میٹنگ کا؟ توصیف کہنے لگا کہ سر آپ کے کہنے کے مطابق میں نے میٹنگ کینسل کر دی تھی، لیکن سر آپ کو تو اندازہ ہوگا ہی کہ یہ میٹنگ ہماری کمپنی کے لیے کتنی امپورٹنٹ تھی۔ ہاں مجھے اندازہ ہے، لیکن میں اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ کام میں مصروف تھا جہاں سے آنا میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ توصیف کہنے لگا لیکن سر ایسا کیا کام تھا جو اس سے بھی زیادہ ضروری تھا؟ آپ تو خود اس میٹنگ کے انتظار میں تھے اور عین ٹائم پر آپ نے کینسل کر دی۔ سر نے جواب دیا کہ جی ہاں توصیف صاحب، اس سے بھی زیادہ ضروری کام تھا۔ میرے والد صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، میں انہیں چیک اپ کروانے کے لیے گیا ہوا تھا۔ توصیف بولا سوری سر، لیکن آپ اس کام کو کسی اور طرح سے مینج بھی تو کر سکتے تھے نا۔ سر بولا کہ کیسے کرتا، اپنے والد کو چھوڑ کر میں آ جاتا۔ آج اگر میں اس مقام پر ہوں تو انہی کی دعاؤں کی وجہ سے ہی تو ہوں۔ توصیف بولا سر نے جواب میں کہا کہ ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی سوال کر ڈالا کہ کیا تمہارے والد صاحب زندہ ہیں؟ توصیف بولا جی سر۔ سر نے تاکید کرتے ہوئے کہا کہ خدمت کرو ان کی، کامیابی صرف انہی کی دعاؤں میں ہی ہے۔ یہ کہتے ہوئے سر آفس کی جانب بڑھ گیا۔ توصیف کا باس تو یہ کہہ کر چلا گیا، لیکن توصیف کے دماغ میں اپنے سر کی باتیں گھوم رہی تھیں۔ کامیابی انہی کی دعاؤں میں ہے، خدمت کرو ان کی۔ اور پھر اس کی بیوی کی باتیں بھی اس کے دماغ میں گھومنے لگیں۔ آپ نے پھر سے انہیں ہمارے سر پر لا کر بٹھا دیا، اتنی مشکل سے تو گئے تھے۔ پھر اس کو اپنی بات یاد آئی جو حسن سے کہی تھی کہ کچھ نہیں ہوتا، کون سے کوٹھیوں میں رہنے کے عادی ہیں، یہ ساری زندگی کچے مکان میں گزاری ہے، یہاں پر تو انہیں کوئی مسئلہ بھی نہیں ہونے والا۔ توصیف خود سے کہنے لگا کہ میں نے تو اپنے باپ کو گھر سے ہی باہر نکال دیا، مجھے ان کی دعائیں لینی چاہیے تھی۔ میں کتنا خود غرض ہو چکا ہوں، اتنے دن گزر گئے ہیں اور میں نے تو ابو کی خیریت تک نہیں پوچھی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے جیب سے موبائل نکالا اور حسن کو کال کرنے لگا۔ کال ریسیو ہوتے ہی توصیف بولا کہ حسن، وہ میں نے ابو کا پتہ کرنا تھا، کیسے ہیں وہ؟ حسن بولا کہ ٹھیک ہیں وہ، بس کافی چپ رہنے لگے ہیں، کسی سے کوئی بات ہی نہیں کرتے۔ توصیف کہنے لگا اچھا چلو میں آتا ہوں ان سے ملنے۔ حسن بولا ہاں یار ٹھیک ہے، تم آ جاؤ۔ توصیف گھر کی بجائے سیدھا اولڈ ایج ہوم پہنچ گیا۔ جیسے ہی اندر گیا تو اس کی نظر لان میں اپنے والد پر پڑی جو اکیلے بیٹھے تھے اور کھانس رہے تھے۔ توصیف نے جا کر ان کے پاؤں پکڑ لیے اور بولا ابو آپ مجھ سے ناراض ہیں نا؟ والد نے اپنا چہرہ دوسری جانب پھیر لیا۔ توصیف ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے بولا ابو ایسا نہ کریں پلیز، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، جو خدمت کا میرا حق بنتا تھا وہ میں نے پورا نہیں کیا، میں آپ کی قدر نہیں کر سکا ابو۔ والد نے اس کے ہاتھ پکڑے اور بولا نہیں بیٹا، تمہیں معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، والدین تو ہمیشہ بچوں کی غلطیوں کو معاف کرتے رہتے ہیں، میری تو یہی دعا ہے کہ کل کو تمہارے بچے تم لوگوں کے ساتھ ایسا نہ کریں، جو تکلیفیں میں نے برداشت کی ہیں تمہیں نہ کرنی پڑیں۔ توصیف روتے ہوئے بولا ابو میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں، میں آپ کو لینے آیا ہوں اور لے کر ہی جاؤں گا، میں آپ کی ساری زندگی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ والد بولا لیکن بیٹا تمہاری بیوی بچے وہ بھی تو میری وجہ سے پریشان ہی ہوتے ہیں۔ توصیف بولا مجھے کسی کی پرواہ نہیں ابو، مجھے صرف آپ کی اور آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ والدین سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، بس آپ میرے ساتھ چلیں۔ یوں توصیف اپنے والد کو اپنے ساتھ لے آیا۔ دوستو یاد رکھیں کہ والدین کی رضا میں اللہ کی رضا ہے۔ جو کوئی والدین کی خدمت کرتا ہے اس کی صرف دنیا ہی نہیں بلکہ آخرت بھی شاندار ہوگی۔ یاد رہے کہ والدین کی دعائیں انسان کو جہاں پہنچا سکتی ہیں وہاں دنیا کی کوئی طاقت نہیں پہنچا سکتی۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا
تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اب آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان رضوان الحق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔